अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ने मिलकर रजब के महीने से खूब फ़ायदा उठाया। बहुत सी वीडियोस मैंने बनाई जिसमें मैंने आपको रजब की फ़जीलत के बारे में बताया, ऐसे कलिमात, ऐसे वज़ाइफ बताए जो आप इस महीने में कर सकते हैं, जिन वज़ाइफ से हमारी दुआएं अल्लाह ताला के अर्श तक पहुंचती हैं और अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल फरमाता है। मैं बहुत खुशी का इजहार कर रही हूँ कि बहुत से मैसेजेस मुझे ऐसे रिसीव हुए जिसमें मुझे लोगों ने यही कहा है कि मेरी वीडियोस की वजह से उन्हें बहुत फ़ायदा हुआ। उन्होंने रजब के महीने से इससे पहले कभी इतना फ़ायदा नहीं उठाया जितना मेरी वीडियोस की बदौलत वो उठा सके। तो मैं खुद को खुश नसीब समझती हूँ, खुशकिस्मत समझती हूँ कि मैं इस काबिल हूँ कि मैं आप लोगों की रहनुमाई कर सकी और आपने अल्लाह ताला के फ़ज़ाइल और बरक़ात को अपनी ज़िंदगियों में शामिल किया। आज जो मैं वज़ीफ़ा आपके लिए लेकर आई हूँ, ये ख़ास 26, 27 और 28 रजब के लिए है। जो कलिमात और आयात और वज़ाइफ मैं आज आपको बताने लगी हूँ, चाहे तो आप 27 रजब को पढ़ लें, सिर्फ 27 रजब को भी पढ़ सकते हैं। आप 26 को पढ़ लें, आप 28 को पढ़ लें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में बहुत इज़ाफ़ा फ़रमाएगा, बरकत अता फ़रमाएगा। आपके लिए इस महीने को मज़ीद बरकतों वाला बना देगा और इससे आगे भी जो महीने आ रहे हैं, शबान का और रमज़ान का, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनमें भी आपके लिए बरक़ात और फ़ज़ाइल नाज़िल फ़रमाएँगे। मैं बहुत कुछ आपके लिए लेकर आने वाली हूँ इंशाअल्लाह। अगली वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और इस वीडियो में ये 3 दिन के जो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, आपने लाज़मी करने हैं। बहुत मुजर्रब और तासीर वाले अमल हैं ये। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि कोई अमल आपसे मिस ना हो जाए। आपका कोई क्वेश्चन जो आप बाद में कमेंट्स में पूछते हैं, उसके सवालात वीडियो के अंदर ही होते हैं, इसलिए आपने वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है, कंप्लीट देखना है। जो अमल मैं आज आपको बताने लगी हूँ, जब आप ये अमल पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आसमान से आपके लिए एक फरिश्ता उतारेगा और वो आकर अपने बंदे से पूछता है कि ए अल्लाह के बंदे, मांग तू क्या मांगना चाहता है। ये जो पहला अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, ये आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, रात में भी कर सकते हैं, दिन में भी कर सकते हैं, जिस वक्त आपको वक्त मिले आप कर सकते हैं। करना ये है कि जब आप ये वजीफा करने बैठेंगे तो आपने अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। फिर इसके बीच में आपने 3 मरतबा या अरहमुर राहिमीन पढ़ना है। इसके बाद आपने 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है और फिर आपने आखिर में दोबारा 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। बहुत मुजरब अमल है ये, बहुत फजीलत है इस अमल की। और ये सब पढ़ने के बाद आपने अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है। जो भी दुआ आपके दिल में है, जो भी हाजत आपके दिल में है, जो भी ख्वाहिश आपके दिल में है, उसका इजहार आपने अल्लाह ताला के सामने करना है। बहुत नेक नियति के साथ, बहुत ही खुशू खुजू के साथ आपने ये अमल करना है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी जिंदगियां बदल देंगे, अल्लाह ताला आपकी किस्मतें, आपकी तकदीरें बदल देंगे और आपको बेहद मालो दौलत से नवाजेंगे, रिस्क से नवाजेंगे, इज्जत से नवाजेंगे, शोहरत से नवाजेंगे इंशाल्लाह। ये है पहला अमल। अब 27 रजब वाले दिन, ये अमल जो मैंने आपको पहले बताया है, आप 24 वाले दिन भी कर सकते हैं, 27 को भी, 28 को भी। अब 27वें रजब के दिन आपने जो खास अमल उस दिन करना है, वो है इस्तग़फ़ार का अमल। इस्तग़फ़ार का अमल आपने इस तरह करना है कि आपने पूरे दिन में कोशिश करनी है कि 1000 से लेकर 3000 तक आपने तस्बीह करनी है इस्तग़फ़ार की। आप सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह भी पढ़ सकते हैं। बहुत से लोग पूछते हैं कि कौन सा इस्तग़फ़ार करना है, तो आप अस्तग़फ़िरुल्लाह भी पढ़ सकते हैं। आप सैयदुल इस्तग़फ़ार की अगर पढ़ सकते हैं, यानी अगर आपके अंदर इतनी क़ुव्वत है कि आप सैयदुल इस्तग़फ़ार पढ़ सकें, तो आप 1000 से लेकर 3000 मरतबा सैयदुल इस्तग़फ़ार पढ़ें। इसके अलावा आप अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैहि, ये भी पढ़ सकते हैं। 3 ऑप्शंस मैंने आपको दे दी हैं इस्तग़फ़ार की, जो आप पढ़ सकते हैं। ये अमल आपने ख़ास तौर पर 27 रजब वाले दिन करना है। दिन में भी कर सकते हैं, 27 रजब की रात को या शाम को भी कर सकते हैं, लेकिन आपने ये मौका जाने नहीं देना। 27वीं रजब की बहुत फ़ज़ीलत है। अल्लाह ताला ने बहुत से इनामात से हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दिन नवाज़ा था। इस दिन की फ़ज़ीलत से, बरकत से आपने फ़ायदा उठाना है। इस दिन को आपने खाली या ज़ाया नहीं जाने देना। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपकी दुआएं कबूल करें, आपकी हाजात पूरी करें और आपके जो आने वाले दिन हैं, आपकी ज़िंदगी के जो आने वाले वक्त हैं, औकात हैं, उनमें अल्लाह ताला आपको बेशुमार फ़ज़ाइल से नवाजे, तो आपने इन 3 दिनों से लाज़मन लाज़मन फ़ायदा उठाना है। याद रखिए कि ये रातें गुनाहों के बख्शे जाने की रात है।
ان راتوں میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے مغفرت رکھی ہے، اس لیے آپ نے ان راتوں کو، ان دنوں کو ضائع نہیں کرنا۔ آپ نے اگر روزے نہیں رکھے، رجب کے جو مہینہ ہے اس سارے مہینے میں آپ روزے نہیں رکھ سکے، تو یہ آپ کے پاس موقع ہے، یہ جو خاص دن ہیں 26، 27، 28، اگر آپ ان دنوں میں کسی بھی ایک دن یا ان تینوں دن روزہ رکھ سکتے ہیں تو لازماً رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ان بہت ہی بابرکت دنوں سے نواز رہا ہے، تو بالکل بھی میرا خیال ہے ایک مسلمان جو ہے وہ ان دنوں کو ضائع نہیں جانے دے سکتا۔ یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، اگر آپ یہ تینوں دن کر سکتے ہیں تو تینوں دن کریں، کسی ایک دن کر سکتے ہیں تو ایک دن کریں، اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کتنا نوازے گا، اپنے کتنے فضائل سے نوازے گا۔ آپ کے وہم و گمان میں نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کن کن وسیلوں سے، کن کن ذرائع سے، اپنے رزق سے نوازے گا، اپنی دولت سے نوازے گا۔ آپ کے مسائل حل ہوں گے انشاءاللہ، آپ کی مشکلات حل ہوں گی، آپ سوچ نہیں سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہر کام، میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہر کام جو ہے وہ پاسبل ہے، اس نے کن کہنا ہے اور وہ کام ہو جانا ہے۔ اب باری آتی ہے کہ آپ کون کون سی صورتیں جو ہیں ان دنوں میں پڑھ سکتے ہیں، تو خاص طور پر سورہ یاسین آپ نے لازمی پڑھنی ہے۔ جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا اس میں سورہ فاتحہ کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ آپ نے پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص کا آپ زیادہ سے زیادہ ورد کر سکتے ہیں، اور سورہ رحمان کوشش کریں کہ ان دنوں میں آپ آڈیو پر اگر لگا سکتے ہیں، اپنے گھر میں سن سکتے ہیں، اسے کہیں پہ بھی لگا کر، تو وہ ضرور سنیں۔ یہ دن بہت خاص ہیں، بہت خاص دن ہیں، یہ قبولیت سے بھرے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت، برکت اور فضائل سے بھرے ہوئے یہ دن ہیں۔ آپ نے ان کو ضائع نہیں کرنا۔ میں بار بار یہ بات کہہ رہی ہوں، اگر میری اس ویڈیو کے تھرو کچھ لوگ جو ہیں وہ اس بات پر عمل کر لیتے ہیں اور ان دنوں سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں تو میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھوں گی۔ اور آپ نے لازماً مجھے میسیجز میں اور کمنٹس میں یہ بات بتانی ہے کہ آپ نے ان دنوں میں یہ عمل کیے ہیں یا نہیں کیے، اور اگر آپ کے کوئی عمل چھوٹ گئے ہیں تو آپ مجھ سے مزید میسیجز کر کے تو پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کیسے ان چیزوں کو جو ہے وہ دوبارہ سے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں، کیسے جو ہے ان دنوں سے آپ مزید فائدہ اور اٹھا سکتے ہیں۔ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کو انشاءاللہ سوالات کے جوابات مل جائیں گے۔ 27ویں رجب کے خاص دن اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ بہت سے انعامات سے نوازا تھا۔ معراج کا خاص واقعہ پیش آیا، جو کہ معراج کی رات بھی ہم جسے کہتے ہیں۔ اس دن اللہ کی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد الحرام میں، مسجد اقصیٰ، پھر آسمانوں تک لے جایا گیا، یہاں تک کہ انہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ دن ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور قرب کا کوئی بھی ثانی نہیں ہے، اور اس دن کی فضیلت ہم اس بات کی طرف بھی راغب کرتی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو اللہ کی رضا کے لیے جتنا بھی ممکنہ کوشش کر سکیں کریں۔ اور اس دن کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمانوں تک، 7 آسمانوں تک گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملاقات کا شرف حاصل ہوا، جس کا تصور انسان کا دل ہی پگھلا دیتا ہے۔ تو یہ واقعہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے نہیں ہے، بلکہ پوری امت کے لیے، ہم سب کے لیے ایک سبق ہے کہ کیسے ہم اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ان دنوں میں کی جانے والی عبادات، دعائیں اور استغفار ہمیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ ہماری تقدیر میں اللہ کی رضا ہے۔ جب ہم اللہ کے دروازے پر سر جھکاتے ہیں، اللہ ہمیں نہ صرف اپنی رحمت سے نوازتا ہے بلکہ ہماری دعائیں بھی قبول کرتا ہے۔ اس دن کی رات کو جتنا ممکن ہو سکے اللہ کی عبادت کریں، اس میں اپنی کمیوں کی، اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں، اور دل کی گہرائیوں سے یہ دعا کریں کہ اللہ ہمیں ہدایت دے، ہمیں برکت سے بھی مالا مال کرے۔ صرف مال و دولت ہی نہیں مانگے، اللہ تعالیٰ سے ہدایت بھی مانگے، برکت بھی مانگے، کیونکہ اللہ کی رحمت کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں اور وہ اپنے بندوں کی ہر حالت میں مدد کرتا ہے۔ اس دن کی فضیلت سے اللہ تعالی ہمیں روحانی اثرات بھی عطا فرماتا ہے۔ تو یہ دن جو ہے، یہ ایک ایسا موقع ہے جس دن ہم اپنے دلوں کی صفائی کر سکتے ہیں۔ میں یہی کہوں گی کہ آپ اپنے دلوں کو صاف کر سکتے ہیں، ان دنوں میں اپنی عبادات کو توقیت پہنچا سکتے ہیں، اللہ کے قریب جانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اور یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اگر برکت اور رحمت نازل کروانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، تو ان دنوں کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ صدقہ دیں، زیادہ سے زیادہ خیرات کریں۔ اگر آپ کے گھر کوئی سائل آتا ہے تو کوشش کریں کہ اسے خالی ہاتھ نہ جانے دیں۔ کامنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہے، انسٹاگرام پہ میں اویلیبل ہوں۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آپ سب میری دعاؤں کا حصہ ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔